अस्सलाम वालेकुम। न्यू आइडियाज़ में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल में आल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। तो अल्लाह की नेमत, फजल, करम और शुक्र के साथ वीडियो शुरू करते हैं। बानो कुदसिया फरमाती हैं, मिडिल क्लास लड़की इश्क नहीं करती बल्कि शोर तलाश करती है। अगर किसी से कुछ मांगना है तो मोहब्बत मांगो, तुम्हें मोहब्बत मिल जाए तो सब कुछ मिल जाता है। मोहब्बत के बगैर हर चीज़ ऐसे मिलती है जैसे मरने के बाद कफन मिलता है। मगर मेरी मानो तो मोहब्बत भी नहीं मांगो, क्योंकि मांगी हुई मोहब्बत का मज़ा बिगड़ी हुई शराब जैसा होता है। शरीफ औरत जिससे एक बार जुड़ जाए बस फिर वही उसका सब कुछ होता है। किसी और के साए का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जान दे देगी लेकिन शिर्क का ख्याल तक ना लाएगी। अगर कोई औरत आपसे आपका मर्द चुरा लेती है तो सबसे अच्छा बदला यह है कि उसे उधर ही रहने दें, क्योंकि असली मर्द कभी चोरी नहीं होता। औरत अपनी उम्र तब गलत बताने लगती है जब उसका चेहरा उसकी सही उम्र बताने लगे। अगर किसी से मोहब्बत हो जाए तो इजहार में देर मत करना। जिस मोहब्बत में खोने का डर ना हो वो मोहब्बत सच्ची नहीं होती। जिसने निभाना होता है वो हजार गलतियों पर भी माफ़ कर देता है, और जिसने नहीं निभानी होती वो एक गलती को ही बहाना बनाकर छोड़ देता है। कितनी नाजुक होती हैं लड़कियां, पसंद का सूट ना मिले तो ईद नहीं मनाती, मगर एक नापसंदीदा इंसान के साथ चुपचाप पूरी जिंदगी गुजार देती हैं। बंद आंखों में नजर आने वाले वो लोग होते हैं जो दिल के उस कोने में बसते हैं जहां से मोहब्बत जन्म लेती है। अक्सर औकात सच कड़वा नहीं होता, सच बोलने का अंदाज कड़वा होता है। हम सच बोलने के साथ साथ दरअसल दूसरों को जलील कर रहे होते हैं और तवक्को रखते हैं कि हमारी जलील करने की हरकत को सिर्फ सच ही समझा जाए। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा जाए, अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। किसी को यह हक नहीं कि वो तुम्हें जज करे। वो नहीं जानता कि तुम अपने अंदर से कैसे हालात से गुजर रहे हो। उसने तुम्हारे मुतल्लिक कहानियाँ सुनी हैं, मगर कभी वो महसूस नहीं किया जो तुम अपने अंदर करते हो। एहसास कमतरी में मुब्तला इंसान नकारा हो जाता है। अपने आप को माजी का कैदी ना बनाओ, वो जिंदगी का सबक था, कोई उम्र भर की सजा नहीं। जो मर्द आपके लिए रो पड़े बस वो मोहब्बत की इंतहा है। इससे ज़्यादा आपको कोई भी नहीं चाह सकता। कभी कभी ऐसा होता है कि ज़िंदगी आपको हर वो चीज़ लुटा रही होती है जो कभी आपसे छीन ली गई थी, बशमूल मोहब्बत के, लेकिन आप बेनियाज हो चुके होते हैं। मर्द अगर रोकता है, टोकता है, तो उसका यह मतलब नहीं होता कि वो शक करता है या उस पर एतबार नहीं करता, बल्कि वो उसे अपनी इज्जत समझता है और उसका ख्याल खुद से भी ज़्यादा रखता है। ऐसी औरत दुनिया की सबसे खुश नसीब औरत है। मर्द अगर माफ़िया मांग रहा है तो उसका यह मतलब नहीं कि उसकी गलती थी, बल्कि उसका मतलब यह है
کہ وہ اس عورت سے سچی محبت کرتا ہے اور وہ اسے ہر چیز سے زیادہ چاہتا ہے، اور یہ عورت بہت ہی خوش نصیب ہے۔ ایسے مرد کو خوب محبت دو، ورنہ دنیا کی ظالم نگاہیں اسے تم سے چھین لیں گی اور تم زندگی بھر کے پچھتاوے میں چین سے سو بھی نہ پاؤ گی۔ اس مرد کی مخلصی کی گواہی میں خود دے سکتی ہوں جس کا دل ہر بار دکھا ہو اور غلطی نہ ہونے پر بھی وہ اپنی عورت سے معافی مانگ لے۔ ایسا مرد لاکھوں میں ایک ہوتا جو رشتہ کبھی ختم نہ کرے، اور اس عورت سے بد نصیب کوئی نہیں جو ایسے مرد کو کھو دے۔ عورت کے جسم سے نکل کر، عورت کے ہاتھوں میں پل کر، عورت کی جوانی کھا کر جب طاقتور بن جاتے ہو تو عورت ہی آپ کو کم عقل، کمزور اور جاہل نظر آتی ہے۔ انسان کے غرور کی اوقات بس اتنی سی ہے کہ نہ پہلی بار خود نہ آ سکتا ہے اور نہ آخری بار۔ دنیا عورت کے ماضی کو نہیں بھولتی، ہماری دنیا صرف مرد کے ماضی کو بھولتی ہے۔ اگر مرد ہوس کا پجاری ہے تو ایسی عورتوں کو بھی توپ کے آگے باندھ کر اڑا دینا چاہیے۔ کچھ لوگوں سے محبت کرنا بھی اذیت جیسا ہی ہے۔ گھر کے اندر جی بھر کے رو لینا، لیکن دروازہ ہمیشہ ہنس کر ہی کھولنا، کیونکہ لوگوں کو جب پتہ لگے گا کہ آپ ٹوٹ چکے ہیں تو لوگ آپ کو لوٹ لیں گے۔ جن مردوں کو لگتا ہے کہ عورت کو رلانے سے، تڑپانے سے اور ترسانے سے اس کی محبت شدت اختیار کرتی ہے تو ان کو بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ جب عورت آنسو بہاتی ہے تو رفتہ رفتہ اس کی آنکھوں سے آپ کی محبت بہہ جاتی ہے۔ جس دن صبر آ گیا، آنسو ختم تو محبت ختم۔ بھروسہ لفظ چھوٹا سا ہے مگر ثابت کرنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے۔ عورت کو رکھنا بہت آسان ہے اگر رکھنا چاہو۔ مردانگی یہ نہیں کہ کتنی پھنسا سکتے ہو، مردانگی تو یہ ہے کہ ایک سے کتنی وفا نبھا سکتے ہو۔ مرد اگر چاہتا ہے کہ وہ عورت کے دل سے کبھی نہ اترے تو اسے چاہیے کہ بیوی کی عزت کرے، تنہائی میں بھی اور دنیا کے سامنے بھی۔ کسی کی خوبی بیان کرنی ہو تو ہم لوگوں کو سانپ سونگھ جاتا ہے، خامی بیان کرنی ہو تو گنگوں کے منہ میں بھی زبان آ جاتی ہے۔ محبت کرتے وقت بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں، مگر جب ساتھ دینے کی باری آتی ہے تو مجبوری کا رونا رو دیا جاتا ہے، پھر چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ آخر میں بانو قدسیہ فرماتی ہیں، عزت تو سب کو چاہیے لیکن لوگ واپس دینا بھول جاتے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔